अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। के न्यूज़ चैनल HD की जानिब से दीन और दीन की बातों के साथ मैं मिसेस फौजिया रागिब आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज मैं वो हसास मौजू लेकर आई हूँ जो कि बेटियों के बारे में है। हजरत दैया अलैहिस्सलाम के दौर में उस वक्त बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। क्यों, कैसे, आज मैं यही आपको बताने की कोशिश करूंगी, क्योंकि ये वो मौजू है जो शायद बहुत कम उलमा कराम आप लोगों से डिस्कस करते हैं। आपको जैसा कि इल्म है कि के न्यूज़ चैनल HD हमेशा ऐसे प्रोग्राम लेकर आता है जिनको बहुत सारे उलमा और बहुत सारे लोग आम फहम में या आम रूटीन में आप लोगों से शेयर नहीं करते। तो हम आपको वो वाकयात बताते हैं जो कि हम जिक्र में आते नहीं। आज इसी तरह का प्रोग्राम लेकर मैं हाजिर खिदमत हूँ। हजरत दैया कल्बी निहायत खूबसूरत और हसीन तरीन इंसान थे। नक्शो निगारी में उनका जवाब नहीं था, अल्लाह की सनाई का बेहतरीन नमूना था, अल्लाह की मुसव्वरी का बेहतरीन नमूना था। और बहुत खूबसूरत अंदाज में लिखते थे और वो तफसीर निगार थे और अपनी तफसीरी में अपना सानी नहीं रखते थे। आपका हुस्न इस कदर था कि अरब की औरतें दरवाजे से छुपकर आपको देखने पर मजबूर हो जाया करती थी। हजरत दैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, लेकिन उस वक्त आप मुसलमान नहीं हुए थे। एक दिन सरवरे कौनैन ताजदार मदीना हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर हजरत दैया कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के चेहरे पर पड़ी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत दैया कल्बी के चेहरे को देखा और इतना हसीन नौजवान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ मांगी। मेरे रब ताला से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी कि या अल्लाह, इतना खूबसूरत नौजवान है, इसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत डाल दे। कुर्बान जाऊं मैं अपने नबी की इस दुआ पर, मेरे अल्लाह ने उसे मुसलमान कर दे। ए अल्लाह, तू इसे मुसलमान कर दे। इतने हसीन नौजवान को जहन्नम की आग से बचा लेना, इसके दिल में दीन इस्लाम की रोशनी भर दे। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई और सुबह हजरत दैया कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। क्या शान है मेरे नबी की दुआ की और क्या शान है अल्लाह रब्बुल इज्जत की कि उस मालिक कायनात दो जहानों के मुख्तार ने अपने महबूब की बात को कितनी जल्दी कबूल किया। अल्लाह ताला हमें भी इसी तरीके से उनकी दुआओं के असर में हमारी भी दुआओं को कबूल और मंजूर फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए और कहने लगे कि ए अल्लाह के रसूल, मुझे बताएं कि क्या अहकाम लेकर आए हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह वाहिद है, इसका कोई शरीक नहीं। फिर तौहीद रिसालत के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत दैया कल्बी को बताया। हजरत दैया कल्बी ने कहा कि ए अल्लाह के नबी, मैं मुसलमान तो हो जाऊं, लेकिन एक बात का हर वक्त डर लगा रहता है। एक गुनाह मैंने ऐसा किया कि आपका अल्लाह मुझे कभी माफ नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए दैया, तू बता तो सही कैसा गुनाह किया है तूने। तो हजरत दैया कल्बी ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने कबीले का सरबराह हूँ और हमारे यहाँ बेटियों को पैदाइश के पर उन्हें जिंदा दफन कर दिया जाता है। मैं क्योंकि कबीले का सरदार हूँ, इसलिए मैंने 70 घरों की बेटियों को मैंने जिंदा दफन किया। आपके रब ने मुझे कभी भी माफ नहीं करना। उसी वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और जिब्रील अमीन ने आके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह का सलाम कहता हूँ आपको, और फरमाते हैं कि इसे कह दो कि अब तक जो हो गया वो हो गया, इसके बाद ऐसा गुनाह वो कभी ना करे, हमने उसे माफ कर दिया। या अल्लाह, तो हमें भी इसी तरीके से हमारे गुनाहों पर माफ कर दिया कर। ए परवरदिगार, हम बहुत गुनाहगार, खताकार, सियाहकार बंदे, परवरदिगार इस तमाम प्रोसेस की वजह से हमारे भी गुनाहों को माफ फरमा देना। ये सब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात खत्मुन नबिय्यीन की दुआ का असर था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान के लिए मांगी थी। हजरत दैया कल्बी आपकी जबान से ये बात सुनकर रोने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दैया, अब क्या हुआ, क्यों रोते हो। हजरत दैया कल्बी कहने लगे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा एक गुनाह और भी है जिसे आपका रब कभी भी माफ नहीं कर सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा कि गुनाह तो बताओ, मेरा रब्बे करीम बहुत बड़ा करीम और रहीम है। हजरत दैया कल्बी ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बीवी हामिला थी और मुझे किसी काम के गर्ज से दूसरे मुल्क जाना था।
میں نے جاتے ہوئے بیوی کو کہا کہ اگر بیٹا ہو تو اس کی پرورش اچھی کرنا، اگر بیٹی ہو تو اسے بھی جس طریقے سے عام قبیلے کی بچیوں کو ہم لوگ دفن کرتے ہیں اسی طریقے سے دفن کر دینا۔ دیا روتے جا رہے تھے اور واقعہ سناتے جا رہے تھے۔ میں واپس بہت عرصے کے بعد آیا، میں نے دروازے پر دستک دی، اتنے میں ایک چھوٹی سی بچی نے دروازہ کھولا اور پوچھا کہ کون؟ میں نے کہا کہ تم کون؟ تو وہ بچی بولی کہ میں اس گھر کے مالک کی بیٹی ہوں، آپ کون ہیں؟ دیا فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے منہ سے نکل گیا کہ اگر تم بیٹی ہو اس گھر کے مالک کی تو میں مالک ہوں اس گھر کا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے منہ سے یہ بات نکلنے کی دیر تھی کہ چھوٹی سی اس بچی نے میری ٹانگوں سے لپٹ گئی اور پکڑ کر مجھے چومنے لگی اور بابا بابا کہتے ہوئے اس کا منہ نہیں تھکتا تھا اور وہ بولنے لگی بابا میں آپ کا انتظار کب سے کر رہی ہوں۔ حضرت دیا قلبی روتے جا رہے تھے اور فرماتے جا رہے تھے کہ اے اللہ کے نبی، میں نے بیٹی کو دھکا دیا اور جا کر بیوی سے پوچھا کہ یہ بچی کون ہے؟ بیوی رونے لگی اور کہنے لگی کہ دیا یہ تمہاری بیٹی ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے ذرا ترس نہ آیا، میں نے سوچا کہ میں قبیلے کا سردار ہوں، اگر اپنی بیٹی کو دفن نہ کیا تو لوگ کیا کہیں گے کہ ہماری بیٹیوں کو دفن کرتا رہا اور اپنی بیٹی سے پیار کرنے لگا۔ حضرت دیا کی آنکھوں سے اشک روا تھے اور زار و قطار روتے جا رہے تھے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بچی بہت خوبصورت تھی، بے حد حسین، اس کی آنکھیں اتنی خوبصورت تھیں کہ میں اس کی آنکھوں کو دیکھتا تھا، اس کے گال اتنے خوبصورت تھے کہ میرا دل چاہتا تھا کہ میں ان پر پیار کر لوں، وہ اتنی خوبصورت باتیں کر رہی تھی کہ میرا دل چاہتا تھا کہ میں بڑھ کر اس کو اپنے گلے سے لگا لوں، میرا دل کر رہا تھا کہ اسے سینے سے لگا لوں، پھر سوچتا تھا کہ کہیں لوگ بعد میں یہ باتیں نہ کہیں کہ اپنی بیٹی کی باری آئی تو اسے کیوں نہ دفن کیا۔ میں گھر سے بیٹی کو تیار کروا کر نکلا تو بیوی نے میرے پاؤں سے پکڑ لیے اور میرے پیروں سے لپٹ گئی، کیونکہ وہ ماں تھی، تڑپنے لگی۔ دیا نے کہا کہ میں نے اس کو مار کر دھکا دیا اور پیچھے دھکیل دیا، یہ تمہاری بیٹی ہے، ماں تو آخر ماں ہوتی ہے۔ میں نے بیوی کو پیچھے دھکا دیا اور بچی کو لے کر چل پڑا۔ رستے میں میری بیٹی نے کہا بابا مجھے نانی کے گھر لے کر جا رہے ہو؟ تو میں نے کہا نہیں۔ بابا کیا مجھے کھلونے لے کے دینے جا رہے ہو؟ دیا روتے جاتے تھے اور واقعہ سناتے جا رہے تھے۔ یا رسول اللہ، میں بچی کے سوا سوالوں کا جواب ہی نہیں دیتا تھا، وہ پوچھتی رہی، کبھی میرا منہ چومتی تھی، کبھی میرے بازو گردن میں ڈالتی تھی، لیکن میں کچھ نہیں بولتا تھا۔ ایک مقام پر جا کر میں نے اسے بٹھا کر قبر کھودنے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیا کی زبان سے واقعہ سنتے جا رہے تھے اور روتے جا رہے تھے اور اس قدر زار و قطار رو رہے تھے کہ آپ کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو چکی تھی۔ میری بیٹی نے جب مجھے دھوپ میں کام کرتے دیکھا تو اٹھ کر میرے پاس آئی اور اپنے گلے سے دوپٹہ اتار کر میرے چہرے سے ریت صاف کرنے لگی اور ریت صاف کرتے ہوئے کہا بابا دھوپ میں کیوں کام کر رہے ہو، چھاؤں میں آ جاؤ۔ بابا یہ کیا کھود رہے ہو؟ بابا آپ ہٹ جاؤ، چھاؤں میں بیٹھ کر کام کر لینا۔ بابا ابھی رک جاؤ، سورج کو ڈھلنے دو۔ وہ مجھے پیار کرتی جاتی تھی لیکن میرا دل ذرا نہ پسیجا اور میں قبر کھودتا رہا۔ آخر میں نے قبر کھود لی تو میری بیٹی میرے پاس آئی، میں نے دھکا دیا اور وہ قبر میں گر گئی اور میں نے مٹی ڈالنے لگا۔ بچی مٹی میں سے روتی رہی اور اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی بابا میں کھلونے نہیں لیتی، بابا اگر آپ کو میری شکل پسند نہیں ہے تو میں آپ کے سامنے نہیں آؤں گی، بابا مجھے ایسے نہ مارو۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے پھر بھی ترس نہ آیا۔ میری بیٹی پر جب مٹی مکمل ہو گئی اور صرف سر رہ گیا تو میری بیٹی نے کہا، میری طرف توجہ ہٹا کر بولی کہ اے مالک میں نے سنا، اے میرے رب کائنات میں نے سنا، تیرا ایک نبی آئے گا جو بیٹیوں کو عزت دے گا، جو بیٹیوں کی عزت بچائے گا۔ اے اللہ کے نبی وہ نبی بھیج دے، بیٹیاں مر رہی ہیں۔ میں نے اسے ریت میں دفنا دیا۔ حضرت رحیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ واقعہ سناتے ہوئے بے حد روئے اور واقعہ سنا چکے تو انہوں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے حد رو رہے ہیں، آپ کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہے۔ آپ نے آنسو صاف کیے اور کہا، آپ نے فرمایا دیا اپنی بیٹی کا واقعہ پھر سناؤ، اس بیٹی کا واقعہ جو مجھ کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار میں دنیا سے چلی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ یہ واقعہ سنا اور اتنا ہی روئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر صحابہ بھی رونے لگے اور کہا کہ اے دیا کیوں رلاتا ہے ہمارے آقا کو، ہم سے برداشت نہیں ہو رہا۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام
तशरीफ लाए और फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला ने दैया के से ये कह दो कि अल्लाह ने उसे बख्श दिया और उसे माफ कर दिया। जब इसने अल्लाह और उसके रसूल को ये बात कही तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि मेरे रब ने तुम्हारे वो गुनाह माफ कर दिए जो कि तुमने उस दौर में किए थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माना है अब आपने, तो मुझको मान लिया है, तो दैया का गुनाह भी माफ कर दिया जाता है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने 2 बेटियों की किफालत की, उन्हें बड़ा किया, उनके फराइज अदा किए, वो कयामत के दिन मेरे नबी पाक ने इस तरीके से 2 उंगलियों का इशारा करके फरमाया कि वो मेरे साथ कयामत के दिन इस तरीके से होगा। जिस तरह शहादत के साथ वाली उंगली के पास होती है, बेटियों की पैदाइश पर घबराया ना करें बल्कि खुश हुआ करें कि अल्लाह के नबी की कुर्बत नजदीक तरीन हो रही है। अल्लाह हमें ऐसे अमले सालेह करने की तौफीक अता फरमाए। वो दीनी वाकयात पेश करने की कोशिश करते हैं जो आमतौर पर जिक्र में कम आते हैं। अल्लाह ताला से की बारगाह में दुआ करती हूँ कि परवरदिगार हमारी बेटियों को और हमारी जितनी भी आलम इस्लाम की मुसलमान बेटियां हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में उनकी जान बख्शी हुई और उस बच्ची की दुआ कबूल हुई कि जिसने कहा था कि एक नबी आएगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वो नबी तशरीफ लाए और उन्होंने जमाने जाहिलियत की उस रस्म को खत्म किया और उस बच्ची की उस दुआ को मेरे रब ताला ने अपनी बारगाह में कबूल किया। अल्लाह की बारगाह में दुआ करती हूँ कि परवरदिगार हमारा इस चैनल के इस एफर्ट को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए, और मैं अपनी बारगाह अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में ये भी दुआ करती हूँ कि परवरदिगार हमें जो लोग बेटियों के होने पर रोते हैं उनको अक्ल सलीम अता फरमाए और उनको ये पता चले कि जूं जूं वो उनके घर में बेटियां पैदा होती हैं। किसी ने सवाल किया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला जब खुश होते हैं तो क्या करते हैं? तो मेरे नबी ने फरमाया कि वो बारिश देते हैं, और जिस और ज्यादा खुश होते हैं तो उन्होंने कहा फिर बारिश देते हैं। तो जिस वक्त और ज्यादा खुश होते हैं तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या खूबसूरत जुमला अदा किया। उन्होंने कहा उस घर में बेटी पैदा करते हैं, और जिस घर में बेटी पैदा होती है उस घर का क्या मामलात होते हैं ये अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इस तमाम वाक़े में मेरे रब ने बता दिया। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बुल आलमीन। देखते रहिए के न्यूज़ चैनल। हमारे इस प्रोग्राम को पसंद करें तो इसकी फीडबैक जरूर दिया कीजिए, और ऐसे मामलात जो दीनी मामलात होते हैं आप कोशिश किया करें कि अपनी अपनी वॉल पे शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा दीनी मामलात की अवेयरनेस पैदा हो, और जो हमारे मुल्क में और हमारे इस पूरे खत्ते में पूरे आलम इस्लाम में जो एक इस तरीके का माहौल बना हुआ है कि कत्लो गारतगरी और एहतराम खत्म होते जा रहे हैं, उसमें अवेयरनेस आए। अपनी होस्ट को इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगले प्रोग्राम तक के लिए।